अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं शफ़ी बलोच और आप देख रहे हैं बज़्म रूहानी यूट्यूब चैनल। जिन साथियों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को प्रेस कर दें, जैसे मेरे नए आने वाली वीडियो की इत्तला आप लोगों तक फौरी तौर पर पहुंच सके। सारे साथी कैसे हैं? खुश हैं? ठीक ठाक हैं? तबीयत सही है? आखिरी इशराए और नेकियां लूटने का टाइम है। जितना हो सके आप इबादत करें। अमलियात सारा साल चलता रहता है। आखिरी इशरा इस फ़कीर को, इस आजिज़ को, इस जट, इस जाहिल को, शफ़ी बलोच को भी अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह ताला आप लोगों को अजर दे, अल्लाह ताला आप लोगों को सलामत रखे, अल्लाह ताला आप लोगों को खुश व खुर्म रखे। आज का जो अमल है वो कल का दिन जो था वो हज़रत अली शेर खुदा मौला अली मुश्किल कुशा का दिन था। उनकी शहादत का दिन था। ज़रब तो उनको 19 रमज़ान को लगी और 21 को वो इस दुनिया से उस दुनिया में चले गए। तो हो सकता है मेरे कहने में कमी हो, कोताही हो। वैसे उनकी रूहानी क़ुव्वतें, उनकी रूहानी ताकतें और जो उनसे मंसूब रूहानी ताकतें हैं, तो दीवान अली पढ़ा जाता है। मेरा मशहूर अमल जो कम व पेश मैंने 500 लोगों को अपने इज़्न से चलवाया। कल बातचीत की थी, यासिर हमारे दोस्त हैं, मेरे बहुत ही अच्छे दोस्त हैं, बेटों की तरह भी हैं। तो रात वो बता रहे थे कि शफ़ी भाई मैंने ना इसको बहुत इस्तेमाल किया है, अब तो बस मैं सारे काम इस दीवान अली से ही लेता हूँ। और गुजरावाला से ताल्लुक़ है इनका। यासिर ने मुझे बताया कि शफ़ी भाई आपके इज़्न से मैंने इसको चलाया और जब मुझे याद भी नहीं था। जिन साथियों ने इसका इज़्न लेना हो तो वो मुझे याद करके बता दें। जो भी मेरा सब्सक्राइबर है और जो भी मेरी पूरी वीडियो देखता है, उनको मेरी तरफ़ से इज़्न है कि उसको सिर्फ़ याद करके मुझे बताएं एक दफ़ा और मुझसे इज़्न ले लें कि जाओ आपको इजाज़त है। एक और किताबों में भी मरकूज़ दीवान अली, मगर उसमें और इसमें थोड़ा सा फ़र्क है। मैंने पहले भी बेशतर दफ़ा बताया है कि ये मेरे वालिद साहब के एक दरवेश दोस्त होते थे, तो उन्होंने मुझे गिफ्ट किया था, उन्होंने मुझे तोहफ़ा दिया था। और बस खुदा का करना ये हुआ कि मैंने उनसे एक लफ्ज़ पूछा कि आगे भी इजाज़त है? उसने कहा जाओ आगे भी इजाज़त है। मेरे वालिद साहब को फ़ौत हुए 2005 में, 30 सितंबर का दिन था, मेरे वालिद साहब फ़ौत हुए थे। तो मेरे भाई ये उससे पहले का मेरे पास है, किताबों में बाद में आया है। और 2013-2014 में मैंने व्हाट्सएप पर ये दिया। 2013 पर एक होता था मेरा फेसबुक पे पेज, उस पे भी मैंने दिया था। उस पे मैंने ये पेज पे लिखा हुआ था और पीछे मैं इसको पढ़ रहा था। और ये जो आपको स्क्रीन पर नज़र आएगा दीवान अली, ये मेरे भाई, छोटे भाई ज़ीशान अवान, सैफ़ी सरकार, माहिर इल्म जफ़र, रमल और मख्फ़ी उलूम के माहिर जो हैं, ये उन्होंने मुझे लिखकर 2015 में दिया था। अल्लाह ताला उनको इसका अजर अज़ीम अता फ़रमाए। सैकड़ों लोग इससे काम ले रहे हैं। इसके फ़ायदे इतने हैं कि मैं बता नहीं सकता। अच्छा, मैं आपको एक बात बताता हूँ। बहुत से मैसेज आते हैं कि कमेंट्स कैसे हैं, इसकी इजाज़त दें, इस अमल की इजाज़त दें, इस अमल की ये मैं करना चाहता हूँ। तो भाई इजाज़त आम है, जिसमें मैंने मखसूस रखा हुआ है कि भाई आप 5 सब्सक्राइबर करवा दें तो फिर आपको इजाज़त है। ये अमल जो भी मुझे पढ़कर बता दे, मेरा सब्सक्राइबर हो, इंशाल्लाह मैं उसको अज़न दूंगा, बिना ज़कात के चलेगा। और मेरा चैलेंज है, मैं चैलेंज कर रहा हूँ बबागे दल कि इस अमल के सामने कोई भी जिन, जादू, असेब, सेहर और बहुत से जिस्मानी अमराज नहीं ठहर सकते, नहीं ठहर सकते, नहीं ठहर सकते। मैं बता रहा था कि एक साथी ने मुझे कॉल की और मुझे कहा कि शफ़ी भाई मैं आपको कुछ गिफ्ट करना चाहता हूँ। तो मैंने कहा क्या हज़रत और किस लिए? उसने कहा कि हज़रत, तो मैंने उनसे पूछा वजह क्यों मुझे गिफ्ट कुछ करना चाहते हो? तो उसने कहा कि हज़रत
آپ نے فلاں واٹس کے گروپ میں دیوان علی دیا تھا اور میں نے پڑھ کر آپ کو بہت عرصہ قبل 6-7 سال قبل میں نے آپ کو بتایا تھا اور آپ نے مجھے اجازت دی تھی، اذن دیا تھا۔ کہتا ہے کہ شفیع بھائی میں نے اس سے سینکڑوں لوگوں کا علاج کیا ہے اور اس سے میں نے بہت خوب کمایا۔ اب میرے بیٹھے بیٹھے میرے دل میں آیا کہ کیوں نہ میں آپ کو کچھ تحفہ دوں۔ اس دوست نے مجھے پھر تحفہ بھیجا، شکر الحمدللہ، میں اس کا مقروض، اس کی محبتوں کا مقروض۔ اسی طریقے سے بہت سے لوگ مجھے جانتے ہیں کہ شفیع بھائی وہ دیوان علی والے جن کا نام دیوان علی پہ لکھا ہوا ہے۔ اسی طریقے سے میں کمالیہ فیصل آباد کے نزدیک ایک شہر ہے، وہاں ہمارے دوست ہیں قاری عمر حیات، میں ان کے پاس گیا تو انہوں نے بتایا کہ علم جعفر کے ایک بہت بڑے ماہر تھے، عابد قمری یا قمبری، اس طریقے سے اس کا نام تھا۔ 2019 کی بات ہے، وہ فوت ہو گئے تھے ان دنوں، 20-25-30 دن ہوئے تھے۔ تو عمر حیات بھائی مجھے بتا رہے تھے کہ شفیع بھائی کہ میں ان سے ملنے گیا تو انہوں نے بتایا کہ جادو جنات کے لیے اس سے بڑا کوئی عمل نہیں ہے۔ انہوں نے نام آگے کیا، وہ مجھے عمل دکھایا تو اس کے اوپر لکھا ہوا تھا فقیر شفیع بلوچ۔ کہتا ہے شفیع بھائی، اب پھر میں نے ان کو بتایا کہ یہ میرے دوست ہیں اور بہت ہی محبوب ترین دوست ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ یار یہ مجھے فلاں بندے نے عمل دیا ہے، انہوں نے اذن لے کے مجھے دیا ہے۔ تو وہ ہنس رہے تھے، بتایا کہ انہوں نے پیسے بھرے 10,000 روپے صرف اذن کے۔ تو بھائی میں تو فری میں دینے کے لیے تیار، آؤ اور مجھ سے لے لو۔ جس طریقے سے نیکیاں بانٹی جا رہی ہیں، میں بھی مولا مشکل کشا کا عاشقوں کے لیے، جن کو حضرت علی سے محبت ہے، جن کی دل میں حضرت علی کی محب ہے، وہ آ جائیں اور مجھ سے اس کا اذن لے لیں۔ یاسر بھائی سے میرے بات چیت چل رہی تھی تو انہوں نے بتایا کہ میں نے 21 کی رات کو شب کو میں نے اس کو 110 دفعہ پڑھا ہے۔ میں نے کہا یار 110 دفعہ پڑھنے کی کیا ضرورت تھی؟ میں نے کہا کہ آپ حضرت علی کی محبت اپنے دل میں اس کو رکھیں، اپنے دل میں گھر کر لے آپ کی حضرت علی کی محبت اور ان کے اہل کی اور ان کے آل کی، اور جو ان کی اولاد ہیں، ابھی تک جو ان کی اولاد ہیں، ان کے پاؤں پہ ہاتھ رکھ لیں، ان سے اجازت لے لیں، ان کی محبت اپنے دل میں، حضرت علی کے گھرانے کی محبت اپنے دل میں رکھیں اور شدید ترین محبت رکھیں۔ آپ کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ دیوان علی چلانے کا مین مقصد یہی ہے کہ لوگوں کے دل میں مولا علی مشکل کشا کی محبت پیدا ہو، اور جس کی دل میں مولا علی مشکل کشا کی محبت پیدا ہوگی اس کو زکوٰۃ دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ اس فقیر کے لفظ ہیں، ان کے آل سے محبت کرو اور ایک بہت بڑی تلوار آپ کے نصیب میں ہے، آپ اس کو چلائیں۔ جن ساتھیوں نے پوری ویڈیو دیکھی ہے میں ان کا تہ دل سے مشکور۔ سارے ساتھیوں کو دعوت، اس کو یاد کریں اور مجھے بتائیں اور اس کا اذن خاص لیں جو زکوٰۃ سے بھی 100 گنا تیز کام کرے گا۔ اللہ حافظ۔